بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ہماری صرف پروگرام فیصلے جی گھڑی ماں یہاں آفتاب مغیری. मां ہمیشہ چवंदो त फ़ैसिला थियणु खपनि उहे फ़ैसिला तारीख़ी फ़ैसिला जिन फ़ैसिलनि जो धरती धड़ी खे ऐं तारीख़ खे इंतज़ारु आहे. फ़ैसिले जी अॼु ॻाल्हि कयूं त वॾो अहम फ़ैसिलो अॼु बि थींदे नज़र अचे पियो. फील्ड मार्शल सैयद आसिफ मुनीर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्स अॼु जेको आहे सो डिफेंस यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद जो दौरो. फील्ड मार्शल खे पाकिस्तान जे दिफ़ाई ऐं ख़ारजी ऐं दाख़िली सूरत हाल ते ब्रीफिंग ॾिनी वई. फील्ड मार्शल ऐं चीफ ऑफ डिफेंस फोर्स सैयद आसिफ मुनीर खे हिकु भेरो ॿीहर परॾेही पॉलिसियुनि जो माहिर जो ख़िताब ऐं जेको आहे सो ॾिनो वियो आहे त हालिया जेका छिकताण हुई उन खां पोइ आलमी सतह ते पाकिस्तान जी जेका सफ़ारती सूरत हाल हुई ऐं जंगी सूरत हाल उन ते जेको महाज़ संभालींदड़ चीफ ऑफ डिफेंस फोर्स सईद आसिफ मुनीर उन जी जेको आहे सो वरी अहम ॻाल्हि कंदे अॼु बरतानिया जी जेको आहे सो हिकिड़ी मैगज़ीन वाज़े तौर ते ॿुधाए छॾियो त पाकिस्तान जी जेका दाख़िली ऐं दिफ़ाई पॉलिसी उन में चीफ ऑफ डिफेंस फोर्स जो कहिड़ो किरदारु रहियो. अफ़गानिस्तान ऐं पाकिस्तान जी जेके कार्रवायूं आहिनि उन में भारत जा सिधा सिधा सबूत मिलनि था. उन जा हमलावर जेके आहिनि उन्हनि खे यकीननी कैफ़े किरदार ते बि पहुचाईंदासीं. ऐं हुते रॉ जी जेका एक्टिविटी आहे उहा वॾी अहम आहे. ख्वाजा आसिफ साहिबु चवनि पिया PI जी निजकारी वारो मामिलो जेको आहे उहो अॼु वॾो अहम आहे. ऐं उन निजकारी जो जेको फ़ैसिलो आहे उन खां पोइ चइजे त छा PIA दुरुस्त सम्त में वेंदी ऐं जेको आहे सो एयरलाइन जेका आहे उहा बहितरी जी तरफ़ वेंदी या न. इहो पंहिंजी जॻह ते वॾो अहम सुवालु आहे. वज़ीर आज़म पाकिस्तान हिकु भेरो ॿीहर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ खे ॻाल्हियुनि जी आछ करे छॾी आहे, दावत ॾेई छॾी आहे. चइजे त इहो हिन वक़्तु मां सम्झां थो त केतिरनि ॾींहंनि खां जेका मुख़्तलिफ़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जे अॻुवाननि सां ॻाल्हि थिए पई त ॻाल्हियूं ॿोलियूं ज्योमेट्री फोर्सिस करे सघनि था, पर हिकु भेरो ॿीहर वज़ीर आज़म जे तरफ़ां इहा दावतनि जी ॻाल्हि ॿोल जी जेका दावत आहे इन ते पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जो छा रद्द अमल हूंदो, ॻाल्हियुनि ॿोलियुनि में मौजूदा हुकूमत सां वेहंदा या न. सदर आसिफ अली ज़रदारी इराक़ जे दौरे ते पहुतल आहे. अॼु सदर आसिफ अली ज़रदारी नजफ़ में ऐं कूफ़े में मुक़दस जेके जॻहूं आहिनि उन्हनि ते हाज़िरी बि भरी ऐं तय आहे त नजफ़ में चइजे त मौला अली अलैहिस्सलाम जे रोज़े ते बि जेको आहे सो हाज़िरी भरी ऐं पाकिस्तान समेत मुस्लिम उम्मा लाइ यकीनी तौर ते जेके दुआऊं ऐं कयूं हूंदियूं उहे बि वरी अहम आहिनि. पर चइजे त नजफ़ ऐं उन सां गॾोगॾु करबला ऐं ख़ासि तौर ते इराक़ सां जेका पाकिस्तान जा लाॻापा आहिनि उहे बि बहितरी जी तरफ़ वञनि ऐं मज़ीद वधीक जेको आहे सो हिन में बहितरी में इज़ाफ़ो अची सघे. हिन ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं. मुंहिंजा मोज़िज़ महिमान मां तारीफ़ कराईंदो हलां. अख़ुनज़ादा चटान साहिबु आहिनि, अॻूणा मेंबर आहिनि नेशनल असेंबली में, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जा सीनियर अॻवान आहिनि. अव्हां जी वॾी महिरबानी. अव्हां वक़्तु कढियो असांजे प्रोग्राम जे लाइ. नुसरत वाई साहिबु आहिनि, अॻूणे MNA आहिनि, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जी सीनियर अॻवान आहिनि. अव्हां जी वॾी महिरबानी. मियां अज़ीम साहिबु आहिनि, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जा सीनियर अॻवान आहिनि, उहे बि असां सां मौजूदु आहिनि. अव्हां जी वॾी महिरबानी. मोहम्मद अकमल साहिबु आहिनि, सीनियर तज़िया निगार आहिनि, अव्हां जी भी बड़ी मेहरबानी. चारों मेहमानों को खुश आमदीद कहते हुए मैडम मैं आपकी तरफ आऊँगा. सबसे पहले कि कहिएगा कि एक दफ़ा फिर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्स सईद आसिफ मुनीर की जो हालिया जंग है उसके बाद जो पॉलिसियाँ थी और ख़ास तौर पर जो है आलमी सतह की पॉलिसियाँ, यकीनन पाकिस्तान एक साथ जो है बीजिंग से भी बात कर रहा है, वाशिंगटन DC से भी बात कर रहा है, वहीं तेहरान को भी इंगेज करके रखा हुआ है और इसी तरह मॉस्को यानी कि रूस से भी बात कहीं ना कहीं हमारी उनसे भी अच्छे ताल्लुकात हैं. तो आज जो बरतानिया की एक मैगज़ीन ने जो लिखा है तो कहें कि पाकिस्तान की अब कम से कम आलमी सतह पर जो सराहा जा रहा है वो एक खुशाइन कदम है. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. बहुत शुक्रिया साहब प्रोग्राम में मुझे इन्वाइट करने का. देखिए, अगर दुनिया अप्रिशिएट कर रही है और वाकई कर रही है तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है, क्योंकि हम बहुत अरसा तक दुनिया के लिए करते रहे और हमें कोई रिकग्निशन नहीं मिली जी, बल्कि हमेशा डू मोर का मुतालबा किया जाता रहा. तो अब अगर पहली दफ़ा ऐसा हो रहा है कि अमेरिका समेत बाकी तमाम कंट्रीज जो हैं वो इसको एक्नॉलेज कर रही हैं कि एक्चुअली उस जंग ने बहुत ज़्यादा हमारा पांसा पलट दिया. कि वो 4 दिन या 6 दिन की वो जंग थी और उसमें बिल्कुल सब कुछ उलट पुलट गया. यानी अल्लाह जिसे कहते हैं ना, इज्जत दे उसको कोई कुछ नहीं कर सकता. कि वो उनका ख्याल ये था कि उनके पास राफेल है तो इससे उनको ना कोई तबाह कर सकेगा ना कुछ और हो सकेगा, और उसके वजह से वो जो मर्जी हमारे साथ कर लेंगे. क्योंकि आपको पता ही है कि जिस तरह उन्होंने
نور خان بیس پہ، پھر ملیر بیس پہ، پھر 2-3 اور امپورٹنٹ بیسز پہ ڈرون پھینکے، اور وہ اس سے کہ ایئرپورٹس تباہ ہو جائیں گے، پھر ہم آرام سے جا کے وہاں پہ جو مرضی ہمارے ہوگا ہم حملے کر سکیں گے. تو یہ بہت بڑا کرم ہوا کہ ان ٹائم رسپونڈ دیا گیا اور ان کے جہاز گرا دیے گئے، جس کی وجہ سے یہ سارا کچھ پانچ پلٹ گیا. تو اب جب دنیا اکنالج کر رہی ہے، ٹرمپ بھی اس کو بہت زیادہ اکنالج کیا ہے صدر ٹرمپ جی نے. ہاں، رات کو تو آج کی خبر ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی جس طرح سے پھر ہندوستان کو یاد دلایا کہ آپ کے 8 طیارے جو ہے پاکستان نے گرائے ہیں، تو یہ کہیں کہ ایک سپر پاور کا کم از کم پریزیڈنٹ جو ہے. 32 دفعہ تو ہو گیا ہے ٹرمپ کا یاد دلانا. جی لیکن ایکچولی مجھے ڈر نہیں، یہ اچھی لگتا بات ہے ہے، آپس کے اختلافات اپنی جگہ پہ ہمارے سب کے نظریاتی ہونے چاہیے، یہ جمہوریت کا حسن ہے، مگر ٹرمپ جیسا شخص اگر ہندوستان کو بار بار یاد دلائے، جتنا بھی یاد دلائے، یہ ہمارے لیے باعث فخر ہے، کیونکہ یہ خبیث کے بچے میں آنیئر کہہ دیتا ہوں کہ یہ مانتے نہیں ہیں نا کہ جی نہیں گرے. جب ایک سپر نہیں پاور نہیں کہہ رہا ہے نہیں تو بالکل ایسے تھوڑی گرے کہے ہیں. گا. اچھا پھر اس کے بعد جو مجھے بہت زیادہ، جس پہ میں بہت جیسے کہ مجھے اپریہنسو ہوں اس بات پہ، کہ یہ کہیں پلان کے حساب سے یہ لوگ سب کچھ نہ کر رہے ہوں، کہ ابھی چونکہ ہمارے انہوں نے خزانے لینے ہیں، ہماری گیسز لینی ہیں، ہماری باقی چیزیں لینی ہیں، پھر اسرائیل کو تسلیم کروانا ہے، اور جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہمارے نیوکلیر ایسٹس ہیں جس کے اوپر ان کا قبضہ کرنے کا ارادہ ہے. خدا نہ خواستہ اگر ان کا یہ ایم ہے تو وہ بہت زیادہ مشکل چیز ہو جائے گی پاکستان کے لیے، اللہ نہ خاص طور کرے. آپ پر کے اس طرح. جو اس بات پہ میں کہوں گا، اگر میں ان کو لفظوں کو آگے بڑھا کے کہوں، اپنے لیے کہوں کہ ہمارے منہ میں خام کہ ہماری بزرگوں کی بالکل بہت بڑی قربانی ہے نیوکلیر اثاثہ اور ایک اپنی اسلامی جگہ ملک کے پہ رکھنے پاس کی، بالکل. ایک اور بڑی. ہمیشہ سے آرمی نے اس کی حفاظت کی ہے، جی تو میں یہ نہیں سمجھتا کہ ہوں آج ان کہ حفاظت آرمی چیف یا جو ہے چیف آف ڈیفنس فورس یا موجودہ قیادت کہیں پہ بھی اس بات پہ تو سمجھوتہ نہیں کرے گی، اور پاکستانی انشاءاللہ بالکل انشاءاللہ انشاءاللہ. بالکل بالکل یہ صحیح کہہ رہی ہیں آپ. میں جانا چاہوں گا اخونزادہ چٹان صاحب، آپ کی جانب آؤں گا. سر آج چیف آف ڈیفنس فورس اور فیلڈ مارشل اور چیف آف آرمی اسٹاف سعید آصف منیر کی جس طرح سے برطانیہ کے ایک میگزین نے دوبارہ جو ہے پالیسیوں کے حوالے سے جو آج لکھا ہے وہ بھی بڑا اہمیت کا حامل ہے، اور کہیے گا کہ ایک دفعہ پھر جو ہے صدر ٹرمپ نے یاد بھی دلوایا ہندوستان کو کہ آپ کے 8 طیارے گرے، کئی کروڑ لوگ جو ہے جنگ میں جاتے، یہ میری کوششوں سے جو ہے جنگ پاکستان نے روکی. تو کہیں نہ کہیں کہا جائے کہ اس وقت جو ڈیفنس پالیسی ہے اور فورن پالیسی، اور جس طرح سے اب میڈم بھی کہہ رہی تھی کہ کہیں نہ کہیں جو یہ ہماری تعریفیں ہو رہی ہیں، تو یہ ایک کہیں کہ اس کے پیچھے بھی بہت بڑی قربانی ہے، طویل قربانی ہے، چاہے وہ علماء کرام کی ہو، ہمارے آپ کے علاقے کے لوگوں کی ہو، خاص طور پہ کے پی کی سب سے زیادہ قربانی ہے، کیونکہ جو شہیدوں کی اگر لسٹ اٹھا کے دیکھیں ایک طویل شہادت ہے کے پی کی، قطع نظر کہ وہ کس پارٹی سے تعلق رکھتے تھے، مگر وہ تھے پاکستانی جو شہید ہو گئے، یقیناً ان کی بڑی قربانی ہے. اخونزادہ چٹان صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بالکل جی آواز آ رہی جی ہے؟ جی آ رہی سر. ہلو، جی سر آ رہی ہے، بالکل سن پا رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جی اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس ملک کے لیے بہت سارے لوگوں نے قربانیاں دی ہیں، اور ہمارے تو لیڈرشپ نے قربانی دی ہے. یہ دسمبر کا مہینہ ہے، دسمبر میں 27 دسمبر کو ہمارے قائد، ہمارے لیڈر شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے اپنی جان کی قربانی دی تھی. جی اور وہ جو دبئی سے آ رہی تھی تو پریس کانفرنس کر کے ان سے پوچھا گیا کہ آپ کی جان کو خطرہ ہے، تو انہوں نے کہا کہ بے شک میری جان کو خطرہ ہے، لیکن میرے سوات سے پاکستان کا جھنڈا اتارا گیا ہے، ٹرائبل زیریا پہ ریٹ آف دی گورنمنٹ ختم ہو چکا ہے، بلوچستان میں ترانہ بجانا بند ہو چکا ہے، میری ریاست کو خطرہ ہے، تو میرا جان میری ریاست سے زیادہ اہم نہیں ہے. جی تو یہاں پہ ہمارے فورسز نے، ہمارے عوام نے، ہمارے شہداء نے، لیڈرشپ نے، سب نے قربانیاں دی ہیں. لیکن اب یہ ہے کہ ملک کو اگر ہم چاہتے ہیں، کوئی بھی ملک 4 چیزوں سے وہ بہتر ہو سکتا ہے اور وہ آگے بڑھ سکتا ہے. نمبر 1 آپ کا خارجہ پالیسی، نمبر 2 آپ کا انٹرنل پالیسی، امن و امان اور معیشت. یہ 4 چیزیں ایسے ہیں اگر آپ اس کو ٹھیک کریں تو آپ کے ملک کو آگے بڑھنے سے کوئی نہیں روک سکتا ہے. بالکل. تو 2 سیکٹر پہ، ایک سیکٹر پہ تو ہمارا ملک الحمدللہ بہت بہتر ہو چکا ہے. ایک زمانہ تھا کہ لوگ کہتے تھے کہ انڈیا پسٹ،
आप लोग कहते हैं पाकिस्तान फर्स्ट, तो हमारा खारजा पॉलिसी तो बहुत बेहतर हो चुका है, चाहे वो हमारे इस्लामी बिरादर ममालिक है, हमारे लिए सबसे ज़्यादा हमारे पड़ोसी ममालिक है, चाहे हमारे पड़ोसी ममालिक है या बैन अवी दुनिया है, हर जगह पे पाकिस्तान का खारजा पॉलिसी बहुत बेहतर हुई है और बहुत शानदार है अल्हम्दुलिल्लाह। मईशत भी ऐसा है कि अगर हम ये नहीं कह सकते कि बहुत बेहतर है, तो ये हम ज़रूर कह सकते हैं कि अच्छे इंडिकेटर्स हैं। सैलाबों के बावजूद, हमारे मसाइल के बावजूद, हमारा मईशत अब इस पोजीशन पे आ चुका है कि इससे आगे हम टेक अप कर सकते हैं। लेकिन इसके साथ साथ हमें दो चीज़ों पे खुसूसी तवज्जो देना होगा। एक अपने अमन व अमान पे, हमारे मुल्क के अमन व अमान, अंदरूनी जो अमन व अमान है वो ज़्यादा बेहतर नहीं है, और एक तरफ इंडिया है, दूसरी तरफ अफगानिस्तान है, इसके साथ भी जो हमारे हालात है तो ये बता रहे हैं कि हमारे डिफेंस पे तवज्जो हमें देना चाहिए, खुसूसी तौर पे अंदरूनी जो तौर पे तवज्जो देना चाहिए। और दूसरा हमारा इंटरनल पॉलिसियाँ, मैं समझता हूँ कि हमें किसी भी हाल में इस मुल्क में सियासी इस्तेहकाम लाना पड़ेगा। बिल्कुल, हमारे कुछ मसाइल ऐसे हैं, इन 4 मसाइल के लिए, इन 3 मसाइल के लिए, कि हमारे एक्सटर्नल पॉलिसी के लिए, हमारे अमन व अमान के लिए, हमारी मईशत के लिए, इसके लिए ज़रूरी है कि हम सियासी इस्तेहकाम इस मुल्क में लाए। ये जो फैसले हैं इसके लिए हम सारे एक पेज पे आ जाए, क्योंकि अगर हम सारे एक पेज पे नहीं आ सकते हैं तो फिर हम अंदरूनी जो हमारा अमन व अमान की सूरत हाल है वो खराब होती इसको हम जाएगी बेहतर और नहीं कर उससे सकते हैं। लड़ना बहुत ही क्योंकि मुश्किल ये होगा। एक बिल्कुल, मैं जो है मोहम्मद अकमल साहब को शामिल गुफ्तगू कर दूं। अखुनज़ादा साहब, आप बिल्कुल भी साथ ही है। मुश्किल हो। बिल्कुल मैं सिर्फ जनाब, दो लफ्ज मैं और कहना चाहता जनाब हूँ, दो जनाब लफ्ज और मैं कहना, ताकि मैं बात को मुकम्मल जी कर सकूं। ये इंटरनल लड़ाई इस तरह की रवायती लड़ाई नहीं है जो मई में हमारे और इंडिया के दरमियान हुआ है। जी ये जो प्रॉक्सी वार है इसमें आवाम का आपको इंतहाई ज़रूरत है। अगर मुल्क के आवाम आपके साथ नहीं खड़े हो जाते हैं, अपने फोर्सेस के साथ खड़े नहीं हो जाते हैं, तो ये जंग जीतना या इस पे काबू पाना ये बहुत मुश्किल हो जाता है। और आवाम आपके साथ तब खड़े होंगे कि आप सारे एक पेज पे आ जाए और इस मुल्क पे सियासी इस्तेहकाम लाए। बिल्कुल, आपने वजह फरमाया कि जब तक आवाम नहीं खड़ी होती तो कोई भी दुनिया की अक़वाम जब तक अपने इदारों और फ़ौज के साथ नहीं खड़ी होती तो तब तक जंग नहीं जीता सकती। मगर इस वक्त जो सूरत हाल है तो कहीं ना कहीं जो सियासी इस्तेहकाम है, आपने दुरुस्त फरमाया, उसमें भी तमाम लोगों को मिल के आगे बढ़ाना पड़ेगा। वो भी उस तरफ भी आते हैं। मोहम्मद अकमल साहब फरमाइएगा, जो ये बरतानिया की मैगज़ीन ने आज जो लिखा है चीफ़ ऑफ डिफेंस फोर्स के लिए, और ख़ास तौर पर हालिया जंग के बाद परसों जो है वाशिंगटन फोर्स ने लिखा और आज बरतानिया की मैगज़ीन ने लिखा, फिर आज की ही खबर है डोनाल्ड ट्रंप ने फिर हिंदुस्तान को याद दिलाया कि भी आपके 8 तैयारे गिरे थे और पाकिस्तान जो है आप पे जंग जिस तरह से कर रहा था, ये मेरी ही कोशिशें थी, काविशें थी, जिस वजह से ये जंग रुकी, नहीं तो आपका हाल बहुत बुरा होता। तो कहें कि हम अब आलमी सतह पर कहीं ना कहीं आपको रिकगनाइज़ किया जा रहा है, चाहे अरब मुल्क हों, चाहे वो यूरोपीय ममालिक हों या फिर अमेरिका हो। अकमल साहब माइक म्यूट है। अच्छा अकमल साहब माइक को अनम्यूट कीजिएगा। जी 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 जी, मैं असल में यही आपसे कहना चाह रहा हूँ कि मतलब ये वो थोड़ा सा आवाज नहीं आई थी। मुगैरी साहब जरा दोबारा से सर ये अगर आप आप इतना मुझसे ज़्यादा मजदूरी करवा रहे हैं और ये दोबारा आई मुझसे एम सॉरी, सवाल। हम सब बस शॉर्टली बताएं सर, अच्छा, शॉर्टली शॉर्टली ये कि सर ये बरतानिया की मैगजीन ने आज चीफ ऑफ डिफेंस फोर्स के हवाले से जो लिखा है, और पिछले दिनों वाशिंगटन पोस्ट ने लिखा, और फिर कहें कि सऊदी अरब का सबसे बड़ा एजाज़ मिलना, तो मैं कह रहा था कि कम से कम अब आपको रिकगनाइज़ किया जा रहा है, आपको तस्लीम किया जा रहा है, आपकी दिफाई पॉलिसी, खारजा पॉलिसी तो अब जो है आलमी सतह पर जो है चीफ ऑफ डिफेंस फोर्स और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर समेत जो है पाकिस्तान की जो सलाहियतें हैं कहीं ना कहीं अब दुनिया को समझ में आने शुरू हो गई हैं।
مغیری صاحب سب سے پہلے تو معذرت، میں آپ کے سوال پہلی مرتبہ میں سن نہیں سکا، انفارچونیٹلی وہ تھوڑا سا وائس کا پرابلم آ رہا تھا، بٹ ناؤ آئی ایم کلیئر. جی نہیں، بہت شکریہ. تو سوری، ریگریٹ ٹو بادر یو ٹوائس. اچھا، اب مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں ہمارے جو فیلڈ مارشل صاحب ہیں، ہی از اے لکی گائے. ایک تو ان میں پروفیشنل کمپٹنسی آپ کو پتہ ہے، مطلب انہوں نے فیلڈ میں بھی وقت گزارا ہوا ہے، انہوں نے جو ہے وہ کور کمانڈر بھی سرو کیا ہوا ہے، انٹیلیجنس ایجنسیز میں بھی سرو کیا ہوا ہے. تو ہی ہیز اے واسٹ ایکسپیرئنس، نو ڈاؤٹ. اور اب ایک ساتھ ان کی ولنگنس اور دوسری طرف لک، مطلب یہ آپ یہ سمجھیں کہ ایک 2+2=22 کا جو ہے نا وہ امپیکٹ دے رہے ہیں. اور اوپر سے ان کی جو پالیسی ہے ماشاءاللہ، چائنا کو آپ دیکھیں تو چائنا کو بھی آن بورڈ لے کے چل رہے ہیں اور جی امریکہ کو بھی آن بورڈ لے کے چل رہے ہیں. یہ مطلب ایک قسم کی نہ ہونے والی بات ہے، کیونکہ سر اس سے آگے بڑھ کے بات کہیں کہ چائنا اور جو ہے امریکہ سے پھر ماسکو یعنی کہ روس اور پھر تہران، جی تو یہ بالکل یہ یہ بہت بڑی بات ہے کہ آج کے دور میں. بالکل بالکل ایسا ہی. یہ کہ ان سب کو ایک ساتھ لے کے چلنا، یہ ان کی کامیاب ڈپلومیسی اور کامیاب اور یہ صلاحیت اللہ تعالیٰ بہت کم لوگوں کو جو ہے وہ دیتا ہے. اور اسی وجہ سے آپ دیکھیں کہ اس کامیاب ڈپلومیسی کا نتیجہ ہے کہ خطے کے تمام ممالک پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ آن بورڈ ہیں. اور جو ہمیں تھوڑا بہت بھی آنکھ دکھا رہے ہیں، جیسے TTP کی بات کی جائے یا افغانستان کی بات کی جائے، تو اس کے لیے ایک ہارڈ اسٹیٹ کا جو فینومینا انٹروڈیوس کیا، دیٹ از اے ایبسولوٹلی نیڈ آف دی ٹائم. کہ بہت زیادہ ریلیکسیشن یا لچک دکھانے کے بجائے سم ون از گوئنگ، اگر آپ کے اگینسٹ جا رہا ہے تو آپ اس کو آن دا اسپاٹ جو ہے وہ ٹارگٹ کریں. تو دس از اے گریٹ اسٹریٹجی، اور اس کو انٹرنیشنلی اب ریکگنائز کیا گیا ہے کہ از اے مڈل جو کنٹریز ہیں، یعنی مطلب جو کنٹریز ہیں ان میں جو جس طریقے سے عاصم منیر صاحب اپنی ڈپلومیسی اور اپنی جو ہے وہ صلاحیتوں کا لوہا منوا رہے ہیں، اس کو گلوبلی جو ہے وہ ریکگنائز کیا جا رہا ہے. لوگ اس سے مزید جو ہے وہ سیکھنے کی بھی کوشش کر رہے ہیں. دوسرے جو لیڈرز ہیں وہ بھی اس سے جو ہے وہ مزید استفادہ حاصل کر سکتے ہیں کہ کس طریقے سے جو ہے وہ ایک ایسے ملک کو جو ڈیفالٹ ہونے کے دہانے کے اوپر تھا، اس میں SIFC کے ذریعے اپنا انہوں نے انپٹ دیا. پھر اس کے بعد جنگوں کے اوپر جو ہے انہوں نے آن دا اسپاٹ جواب دیے. اپنے سے 6 گنا زیادہ بڑے ملک سے انہوں نے جنگیں جیتی ہیں. تو دس از مارولس، اور نو ڈاؤٹ از unbelievable performance، اور he deserve for the rank of field marshal and rightly it has been given to him. بالکل سر. میاں صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں، پروڈیوسر صاحب. اچھا، کوشش کریں میاں صاحب بھی آ جائیں. سر دوسری طرف آتے ہیں، میڈم آپ کی جانب کو دوسری بڑی اہم خبر. آج وزیر اعظم پاکستان نے ایک بار پھر یعنی کہ آپ اور آپ کی پارٹی کو دعوت دی کہ آئیں جی بیٹھیں بات کریں. تو خوشائن بات کہیں گے کہ جو ہے ملک کا وزیر اعظم موجودہ سیاسی صورتحال میں، جہاں پر جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے کئی ایسے محاذ اور کئی معاملات ہیں، ایسے کارکنان پوری قیادت جیل میں ہیں، اور ایک طرف وزیر اعظم جو ہے اب جب آپ کو دعوت دے رہے ہیں تو سمجھا جائے کہ بات کرنے کے لیے پاکستان تحریک انصاف تیار ہو گئی، یا کہیں نہ کہیں بیٹھ کر جو ہے اس طرف بھی سوچیں گے کہ چلیں جی بات کر لیتے ہیں اب؟ دیکھیں اس میں خان صاحب نے ایکچولی اچکزئی صاحب کو اور کیا دوسرا نام ہے مولانا جو دوسرے ہیں ان کو بہت حد تک اتھارٹی دی ہوئی ہے کہ آپ لوگ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بہتر ہوگا، بہتری کی طرف چیز جاری ہوگی تو بات چیت کیجیے. لیکن ابھی چونکہ خان صاحب، ایک تو مشکل یہ ہے کہ خان صاحب سے ساری ملاقاتیں بند کر دیتے ہیں یہ لوگ، کہ ان کا آئیڈیا کیسے لیا جائے کہ وہ کیا چاہ رہے ہیں، کیا کرنا چاہ رہے ہیں، بالکل اور کیا اگلا نیا عمل ان کا ہوگا. تو اب یہاں پہ باہر جو لوگ ہیں ان میں آپ کو پتا ہے آدھی سے زیادہ ہماری جو لیڈرشپ ہے، آدھی سے زیادہ تو نہیں، آدھی ہوگی تقریباً، جو کمپرومائزڈ ہے، جو اصل میں ڈرپوک ہیں. وہ لوگ کہ کسی قسم کا کوئی اسٹیپ اچھا لینا نہیں چاہتے. وہ لوگ وہ ہیں جو سیاستدان نہیں تھے، وہ اچانک ان کو ٹکٹ مل گئے اور وہ سارے MNA MPs بن گئے. اب جب بن گئے، ان کو اتنی بڑی دنیا روشن نظر آنے لگی، تو وہ کسی قسم کا کوئی اسٹیپ لینا نہیں چاہتے. جو آپ نے دیکھا ہے بہت زیادہ دفعہ، جس طرح ابھی تک تو ہمارے پاس کوئی اس ٹائپ کی چیز نہیں ہے جس میں کوئی مقابلہ کرنا ہو. 26 نومبر کے بعد سے تو اس طرح کا کچھ نہیں ہوا. پھر گنڈا پور نے جس طرح اس پارٹی کو چلایا دونوں طرف سے کھیل کے، وہ اس نے بہت زیادہ نقصان پہنچایا پارٹی کو. اب جب ایک نیا وزیر اعلیٰ آیا ہوا ہے، اس کو ملنے نہیں دیا جاتا.
10 दफा वो आके बाहर बैठे, एक दिन तो पूरी रात बैठे रहे, 13 घंटे से ज्यादा वो बाहर बैठे रहे, सर्दी शदीद सब कुछ, लेकिन नहीं मिलने दिया जा रहा। तो ये वाली चीजें जब तक क्लियर नहीं होंगी, उसमें किस तरह कहा जाए कि हाँ हम तैयार हैं। लेकिन उसके बावजूद अचकज़ई साहब और दूसरे जो नेशनल असेंबली में हैं, वो लोग अगर इस बात पे राजी होते हैं कि बातचीत की जाए, क्योंकि किसी ना किसी तरीके से उनको खान साहब से कनेक्शन करना होगा, और फिर बिल्कुल, उसके मेरा बाद भी वो अगला यही सवाल हो रहा था, क्योंकि मैंने कहा आपको पूरी मौका दे दूं कि आप बात कर सकें। आपका नुक्ता नज़र बड़ा अहम है कि अगर प्राइम मिनिस्टर ने ये ऑफ़र की है और ये कहें कि सामने आके की है कि जी आएँ बात करें, तो फिर अगला नुक्ता तो यकीन नहीं आपकी क़यादत की तरफ से यही होगा जो आप भी यहाँ पे रेज़ कर रहे हैं कि चाहिए, जी बातचीत होनी मुलाकात तो चाहिए। करने दे ना। देर हो गई है इस बात को, 3 साल गुजर गए जी कि कब तक इस मामले को हम लोग लटकाते रहेंगे, क्योंकि कुछ भी है, हुकूमत तो कर रहे हैं ना ये लोग, जिस तरह मर्जी आए, 47 है, जी वट जी जो जी, भी है, 17 सीटें हैं या जो, लेकिन अब अथॉरिटी उनको दे दी गई है, जिनको बात अथॉरिटी दे होनी दी चाहिए, गई है, आप यही कह रहे फिर हैं, बात वही होनी से चाहिए। बात होनी चाहिए। बिल्कुल बात होनी चाहिए और इन शराइत में भी होनी चाहिए जो कि बहुत से रहनुमा आज जो मैं मुख्तलिफ सोशल मीडिया पे भी देख रहा था और मीडिया पे कि जी चले ठीक है, बात का प्राइम मिनिस्टर ने अगर कहा है तो उसका पहला तो आगाज़ यहीं से हो कि जिनको मैंडेट दिया है उन्हीं को ही मिलने दिया जाए कि जी बातचीत हुकूमत कह रही है करें या ना करें, वो तो बात की बात है, पहले मुलाकात तो हो। अगर बिल्कुल मैं जाना चाहूँगा अखुनज़ादा चढ़ान साहब, आप हमेशा जो है आपकी पार्टी भी, मगर वो लाजमी है आपका अपना भी नुक्ता नज़र होता है कि कहीं ना कहीं मिलकर और आगे बढ़ा जाए। तो आज जो वज़ीर आज़म की तरफ से ये ऑफ़र है, कहें कि ठंड में जो है अब ये थोड़ा ठंड की तरफ जाते हुए मामलात नज़र आ रहे हैं, मुझे भी आपको भी इस्लामाबाद में नज़र आ रहे हैं कि वाकई अब बातचीत होगी। देखिए जी, अल्लाह करे कि बातचीत हो। हम तो समझते हैं कि इस मुल्क के जो मसाइल है, चाहे वो हमारे अंदरूनी मसाइल है, बैरूनी मसाइल है, इसको हम तब तक न कोई एक पार्टी, न कोई एक इदारा, न कोई एक शख्स इस मसाइल पे काबू नहीं पा सकते हैं। हम जी सारे मिल के इन मसाइल का हल निकाल सकते हैं। लेकिन बदकिस्मती की बात ये है कि एक तो जो पीटीआई है, इनका क्रेडिबिलिटी का बहुत बड़ा मसला है, इनके लीडरशिप का बहुत बड़ा मसला है। चंद दिन पहले इमरान खान साहब ने खुद कहा कि मैंने मुज़ाकरात की बातचीत का इख्तियार ये दो बंदों को दिया है। फिर इसके बाद गौहर खान ने भी कहा कि बातचीत होना चाहिए। लेकिन कल मैं सुन रहा था, हलीमा खान का बयान है, वो कह रहे हैं कि जो बातचीत के बात करते हैं वो तो खान साहब की दुश्मन है, वो खान साहब के खिलाफ है। खान साहब ने तो सोहेल अफरीदी को हुक्म दिया है कि आप लोग स्ट्रीट पावर शो करे, मुजाहरे करे, गिराव जलाव करे। तो ये ये बिल्कुल इन लिखा लोगों गया का था एक जनाब, मसला है ये बिल्कुल लिखा कि ये बात पे नहीं। मैं अभी मगूरी साहब अपने रिसर्च टीम को कहे, वो आपको वीडियो क्लिप सुना देगा, जी या मैं आपको भेज दूंगा, व्हाट्सएप पे भेज दूंगा, जो हलीमा खान साहिबा का बयान है। वो कोई ढका छुपा तो नहीं है, मीडिया के साथ बात करके उन्होंने कहा है और तकरीबन तमाम चैनल्स में ये जो है आ चुका है। तो मसला अब ये है कि हमने तो ऐसे हालात में भी मगूरी साहब कि हमारे लोग 90 के रिमांड पे थे नेब जी के साथ। ऐसे टाइम पे कि हमारा पूरा लीडरशिप जेलों में था, गिरफ्तार किया हुआ था। जरदारी साहब को गिरफ्तार किया था, शहबाज शरीफ साहब को गिरफ्तार किया था, नवाज शरीफ को गिरफ्तार किया था, खुर्शीद शाह साहब था, एक लंबा लिस्ट है। इस टाइम पे भी हमने इमरान खान साहब को कहा था कि हमारे आने वाला जो मुल्क का मसला है वो मईशत का है, हम मईशत पे आपके साथ बैठने को तैयार हैं। हम कोविड पे बैठने को तैयार थे, हम पुलगामा पे बैठने को तैयार थे। लेकिन इमरान खान साहब जो था वो तैयार नहीं था मुज़ाकरात पे। इमरान खान साहब ठीक है। कह रहे हैं कि मैं सियासतदानों से हाथ नहीं मिलाऊंगा, मैं सियासतदानों से बैठूंगा नहीं, मैं सियासतदानों से बातचीत नहीं करूंगा। तो ये पीटीआई का एक, मैं समझता हूँ कि अपने ज़ाती मसाइल जो है वो अपनी जगह पे,
लेकिन जो मुल्क के मसाइल है, जो रियासत के मसाइल है, वो उस हम पे सब बैठना के चाहिए, मसाइल उस है। पे बैठना चाहिए। और अगर पाकिस्तान का मईशत खराब हो तो इसका असर पीटीआई के वर्कर पे पड़ेगा, पीपल्स सर पूरे पार्टी के कौम पे वर्कर पड़ता पे है ना, पड़ेगा। पूरी कौम पे। इस पे तो पीटीआई, पीएमएलएन, पीपल्स पार्टी, एमक्यूएम, जेयूएफ है, जमात इस्लामी तो नहीं, पूरी कौम पे पड़ता है। मियां आदिन साहब ने ज्वाइन किया है सर, मैं उनकी तरफ भी जाना चाहूँगा। मियां साहब बहुत शुक्रिया, देर कर दी मेहरबान आते आते। आज आपकी फ़्लाइट लग रहा है कि लेट ही थी, मगर चलें, देर आए दुरुस्त आए। फरमाइएगा सर, एक दफ़ा फिर वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात के लिए दावत दे दी, बातचीत के लिए कहा कि जी आ जाए। तो कहा जाए कि ये एक सियासी बयान नहीं है, सीरियस हैं आप लोग बात करने के लिए? देखें आफ्ताब साहब, हम तो सीरियस जब अपोजिशन में थे उस वक्त भी थे, हम जब 16 महीने की हुकूमत थी उस वक्त भी थे, हम जब से अब भी हुकूमत कर रहे हैं सब पार्टियां मिल के, तो अब भी हम सीरियस हैं। हम तो सीरियस हैं पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के मफाद के लिए, पाकिस्तान की अवाम के लिए। हम हर वो काम करना चाहते हैं जहां पे पाकिस्तानी अवाम को फायदा हो। देखें, हमारी आपस की जो लड़ाई झगड़े हैं, जो सियासी मामलात हैं, हम ये कह रहे हैं कि ना तो पाकिस्तान इसमें जो अवाम है उसको आप देखें कि ये सारी चीजें जो हो रही हैं इस मुल्क के अंदर, अगर हम सब पार्टियां, सियासी पार्टियां मिल बैठेंगे तो इस मसले से हम जो हमें इकॉनमी का मसला है, जो हमें बेरोजगारी का मसला है, जो यहाँ पे और खारजी मसले हैं, तो ये हम ये समझते हैं कि अपोजिशन अगर हमारे साथ बैठकर इस मुल्क की खिदमत में अपना हिस्सा डालती है तो फिर तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन इसमें वजीर आजम साहब ने एक और बात की है, उन्होंने कहा जी कि बिल्कुल हम बैठने के लिए तैयार हैं। और देखें, शहबाज शरीफ साहब ने आज की जो उन्होंने अपनी जो ख्वाहिश का इजहार किया वो एक न्यूज़पेपर को पढ़ के, ये नहीं है कि किसी ने आगे उनको कहा है जी। उन्होंने ये कहा कि मैंने एक न्यूज़पेपर सुबह देखा है और उसके अंदर किसी ने अब ख्वाहिश का इजहार किया है कि जी हम मुज़ाकरात करना चाहते हैं, हम बैठना चाहते हैं। तो शहबाज शरीफ साहब ने मीडिया के सामने कहा कि जी मोस्ट वेलकम, पाकिस्तान के लिए बैठे, पाकिस्तान की अवाम के लिए बैठे, किसी और मफाद के लिए ना बैठे। तो ये सारी चीजें तो देखें, हम तो बिल्कुल तैयार हैं आफ्ताब साहब, इसमें तो कोई दो राय है ही नहीं। मियां साहब, ये न्यूज़पेपर पढ़ के और आज जो पूरे पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज कर रही थी केपी से कराची तक, वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान को नज़र नहीं आ रहे और वो नज़र से गुजर गए। चले, ये भी दुरुस्त है, मैं इसको भी खुशाइन कहता हूँ कि उनकी नज़र न्यूज़पेपर पे पड़ी अला करके, और उस पर उन्होंने इस ख्वाहिश का इजहार किया कि जी मैं बात करने के लिए हम लोग तैयार हैं। तो ये भी अच्छी बात है, इसको भी जो है सराहना चाहिए। मगर जो कि एहतजाज थे बड़े, जो कि ख़वातीन और इतनी बड़ी लीडरशिप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जेलों में, तो ये पहले भी अगर कहते तो ये मामलात मैं समझता हूँ कि मज़ीद दफरत की तरफ नहीं जाते कि एक मुल्क का सबरा और वज़ीर आज़म यकीनन ही एक बहुत उसका बड़ापन होता है और हर चीज़ों को जो है ना कहीं दरगुजर कर देता है। मगर इस मिसाल को जब आपने, पीपल्स पार्टी ने, दोनों ने एक दूसरे के लिए कायम किया, तो फिर तहरीक इंसाफ के लिए क्यों नहीं सर? देखें आफ्ताब साहब, सबसे पहले तो बात यह है कि आप जो बात कर रहे हैं इसमें आप ये देखें कि आप ये कह रहे हैं कि जी चले, शहबाज शरीफ साहब ने, वजीर आजम साहब ने उनकी पेपर न्यूज के ऊपर एक नजर पड़ी, ऐसी बात नहीं है। बात यह है कि हमारा कहने का ये मकसद है कि ये हमसे बात ही नहीं करना चाहते थे जी। ये तो कहते थे जी कि हमने इनसे बात ही नहीं करनी, इन्होंने पता नहीं क्या किन किन लफ्जों से हमें नवाजा हुआ है। सर वो सियासत तो थी ना, मगर अब मैडम कह रही है कि चले जैसा तैसा आपको मैंडेट है। और उनकी भी अभी थोड़ी देर पहले जो बात हो रही थी, नुसरत वाहिद साहिबा साबिक रुकन है और सीनियर रहनुमा हैं, वो भी कह रही थी अब बातचीत होनी चाहिए, जैसा भी मैंडेट है। अब यकीन नहीं, गुजारा तो आपके साथ करना ही करना है ना जी पाकिस्तान में, तो होनी चाहिए बात। जी बिल्कुल आफ्ताब साहब, बिल्कुल हम तैयार हैं। और अब एक ही गाड़ी अगर पिंडी जा रही है तो उसमें सीट जो भी है उसमें तो एडजस्ट करना होगा ना सर, बैठना तो पड़ेगा। नहीं, बिल्कुल बैठना पड़ेगा। देखें आफ्ताब साहब, इस वक्त देखें हम तो अपना एक्सपीरियंस, जो हमें 30-40 साल का एक्सपीरियंस है, उसको मद्देनजर रखते हुए पीटीआई देखें, पीटीआई एक सियासी पार्टी है, उनका सियासी एक कद है और पाकिस्तान के अंदर उनका वोट बैंक है। तो हम ये नहीं चाहते कि जो हमारे साथ पाकिस्तान में जो हमने गलतियां की थी और उसकी सजा हमने भी भुगती, अवाम ने भी
मियां और साहब ये मजीद ये जो है बात PTI क्रॉस क्वेश्चन इसीलिए कर रहा हूं कि ये बात तो आप मान रहे हैं कि पीटीआई का एक सियासी कद और सियासी वजूद है, मगर आपके कई बिल्कुल, ये तो रहनुमा मानने वाली बात है, आपके कई इसमें रहनुमा कोई दो राय नहीं मानने है। से इनकारी हैं कि ना सियासी पार्टी है, ना सियासी कद है, ना ये सियासी लोग हैं। तो फिर जब ऐसी नहीं बातें ऐसी ऐसी देखें आफ्ताब साहब, वोट बैंक इनका जो है या वो पार्टी जिस तरह भी बनी है वो एक लहदा डिबेट है कि ये पार्टी किस तरह बनी है या दूसरी पार्टियां किस तरह बनी है, बन गई और एक पार्टी बनी है और इक्तदार में रही हैं, उन्होंने जो कुछ किया है इक्तदार के अंदर वो भी एक सेपरेट डिबेट है। लेकिन असल में मसला ये है कि अब हमने इस मुल्क को आगे लेके किस तरीके से निकलना है। अब ठीक है। इसके ऊपर अगर हम ये सारी चीजें डिबेट में शामिल करेंगे तो वो एक चले और सर, बात नहीं है, डिबेट तो लेकिन- यकीनन नहीं, इस पे बातचीत तो होगी ना, डिबेट तो नहीं कह सकेंगे, उसको बातचीत से ही आगे बढ़ा जाता है। बड़े बड़े हमारे आफ्ताब साहब, पाकिस्तान बातचीत में से मसाइल देखें, जो बात हैं ये है। वो बातों से हल होते हैं, और पूरी अक़वाम में जब बड़ी तारीख के औराक उठा के देखेंगे, जो बड़ी बड़ी जंगें और बड़े बड़े मसाइल हैं वो भी टेबल टॉक पे कहीं ना कहीं ख़त्म हुए हैं। इतना कोई बड़ा ये अच्छा, मसला मैं सिर्फ पीटीआई के भाइयों से, दोस्तों से, वर्कर सपोर्टरों से और इनके कायदीन से ये गुजारिश करना चाहता हूं कि ये जो कुछ मुल्क के अंदर बुरान आया है, इनकी पार्टी का जो 9 मई वाला वाकया हुआ है, ये सारी चीजें अगर आप देखें कि ये अपोजिशन में बैठ जाते, खान साहब खुद अपोजिशन में बैठते और अपोजिशन में बैठ के अपोजिशन का एक्सपीरियंस हासिल करते, और ना तो 9 मई का वाकया होना था, ना कोई और मामला होना था, और ये मुल्क जो है स्मूथली चलना था, मुल्क में तरक्की की राह पे गामजन होना था। और खान सर साहब एक अमूमन सियासी अमूमन रास्ता निकालते। अमूमन ये लाइटली मूड में एक बात है कि अमूमन अल्लाह ना करे किसी को कोई जेल जाए, कोई भी शख्स, मगर अमूमन लाइटली मूड में कहा जाता है कि आसिफ अली जरदारी जेल में गए, बहुत कुछ सीख के आ गए। इसी तरह आप भी दावा करते हैं कि मियां साहब भी जेल में गए तो उन्होंने भी बहुत कुछ सीखा, और मैं समझता हूं कि बानी पीटीआई अभी जेल में है तो बहुत कुछ सीख भी लिया होगा, ऐसा नहीं है? ये जरूरी नहीं है कि सारे जेल में जाएं और वहां से जाके सीख के आए, ये खत्म होना चाहिए। अब पाकिस्तान में जरदारी साहब गए हैं, मियां साहब गए सर वो हैं, तो हम मरियम तो यही नवाज चाह रहे हैं ना, खत्म करें ना, हम भी तो यही चाह रहे हैं, अब हम खत्म भी यही होना चाह रहे चाहिए हैं, पाकिस्तान के अंदर। हम भी यही चाह रहे हैं। हमसे मुराद यानी कि पाकिस्तान के लोग भी यही चाह रहे हैं कि कोई सियासी कैदी जेल में ना हो और इल्ज़ामात पर जो है उनके ऊपर मुकदमे नहीं बने और आगे बढ़ना चाहिए। मोहम्मद अकमल साहब आपकी तरफ आऊँगा, फरमाइएगा सर, ये जो वज़ीर-ए-आज़म का आज का बड़ा फैसला है, और थोड़ी देर पहले जैसे मियां साहब कह रहे थे कि जी उन्होंने अखबार देखी और उन्होंने कहा कि चलें मुज़ाकरात के लिए, बातचीत के लिए हम आगे बढ़ते हैं, तो पीटीआई आप समझते हैं कि अब ज़िद से जो उतर के, मैडम का तो बड़ा अच्छा इस पर नुक्ता नज़र है, पार्टी का क्या होगा वो वलालम, अब अगला पार्टी के जो कायदीन है वो क्या फ़ैसला करते हैं फैसले की घड़ी में, क्या समझ रहे हैं? एक बात तो ये है कि ये जो कहा जा रहा है कि जो अखबार में देख के उन्होंने जो है ना वो बयान दे दिया है, इस प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान वो ऐसे अखबार पढ़ के बयान नहीं देते, जो भी बात कर रहे होते हैं बड़ी सोच समझ के कर रहे होते हैं, बड़ी कैलकुलेटेड किस्म की बात करते हैं। और आज भी जो उन्होंने बात की, उन्होंने गैर मशरूत बात की पेशकश नहीं की, उन्होंने मशरूत बातों की पेशकश की है कि आप लोग जो बयानबाजी कर रहे हैं उनका, उसको अगर मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करूं तो उसका मतलब ये था कि ये जो इस वक्त आप कर रहे हैं कि जेलों के बाहर जाके बैठ रहे हैं, धरने दे रहे हैं, या जो बानी पीटीआई हैं वो ट्वीट्स वगैरह कर रहे हैं, अगर इस तरह की चीजें करनी है तो डायलॉग्स नहीं है। अदरवाइज अगर आप इस चीजों से हट के आगे बढ़ते हैं तो डायलॉग पॉसिबल है। चले सीज तो फायर की मेरे बात ख्याल अगर में- उन्होंने की है, सीज फायर, मैं इसको दूसरा लफ्ज देता हूं कि अगर प्राइम मिनिस्टर ने ये नुक्ता नज़र रेज किया है कि भाई दोनों तरफ से जो है सीज फायर होना चाहिए, एक तरफ से तो आप पीटीआई को जो वो कह रहे हैं कि धरने पे ना बैठें, एहतजाज ना करें, ऐसा ट्वीट ना करें जिससे मुल्क और कौम को जो है नुकसान और इंतशार ना फैले, तो उन्होंने अगर सीज फायर की बात की है तो जो जिम्मेदार रहना है पीटीआई के, वो कहीं ना कहीं अगर ऐसी बात अपनी सफ़ों में बात करते हैं, कायल करते हैं कि देखिए जी दूसरी आप, तरफ से 10-10 साल की सजा देते रहे, 17-17 नहीं साल मैं आ रहा की हूँ मैडम, सजा। आपकी तरफ आ रहा हूँ, मैं इनका नुक्ता नज़र जानता हूँ, आपका बिल्कुल आप जो कहेंगी मेरे लिए सर आंखों पे, तो बात हो सकती है और आगे बढ़ा जा सकता है। और हमने अमूमन देखा है ऐसी फैसलों में कहीं ना कहीं, चाहे मुल्की फैसलों हो, जंगी फैसलों हो, उसमें यही कहा जाता है कि जी अभी भी हिंदुस्तान से अगर हमारी जंग हुई तो कहीं ना कहीं बीच में जो लोग पड़े तो सीज फायर के लिए दोनों लोगों को राज़ी किया गया ना। देखिए प्राइम मिनिस्टर का तो मैंने पॉइंट ऑफ व्यू या जो थी उसको आपको बताया कि क्या उसका था। अब दूसरी तरफ अगर मैं बात करूं ना बानी पीटीआई की, तो उन्होंने एक सेफ पैसेज दिया हुआ है महमूद खान अचकजई को, जो मैंडेट दिया है कि आप
ڈائلاگس کریں یا آپ بات کریں. اب ظاہر ہے وہ ایک اتنا ہارڈ اسٹانس جو ہے وہ بانی پی ٹی آئی نے لیا ہوا تھا, اسے ایک دم سے تو وہ یو ٹرن نہیں لے سکتے, حالانکہ ماضی میں لیتے رہے وہ, لیکن انہوں نے ایک سیف پیسج دیا کہ چلیں میں یا میری پارٹی جو ہے وہ کوئی مذاکرات نہیں کرتی. محمود خان اچکزئی کو انہوں نے دیا, اور اس کے بعد انہوں نے اب آپ جو ہے نا وہ آگے جو بھی بیان آپ نے ویٹیج دینی ہے نا وہ محمود خان اچکزئی کے بیانات کو دیں. اب وہ اپنی طرف سے کافی ایفرٹس کر رہے ہیں, انہوں نے کافی مرتبہ آفر بھی کی ہے, حکومت کو بھی آفر کیا ہے کہ یار خان صاحب کو جا کے میں منا لوں گا, آپ لوگ آ کے بیٹھیں بات کریں کن کن چیزوں کے اوپر بات کرنی ہے. لیکن دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو حکومت کا بھی رویہ جو ہے نا وہ مجھے کوئی بہت زیادہ ان کے ایٹیٹیوڈ میں بھی سیریسنس نظر نہیں آتی. اگر آ رہی ہوتی تو میرے خیال میں انہوں نے محمود خان اچکزئی کو انگیج کر لینا تھا, لیکن چونکہ انہوں نے ان کو انگیج نہیں کیا اور صرف بات بیانات کی حد تک ہے, تو مجھے دونوں طرف سے فوری طور کے اوپر کسی قسم کی کوئی برف جو ہے وہ پگھلتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. اور آپ کو بھی میں یہی مشورہ دوں گا کہ آپ بھی بہت زیادہ اس قسم کی پیش رفت سے امیدیں نہ رکھیں. مجھے اپیرنٹلی جو ہے وہ سر میری امید تو پاکستان سے, میری کسی سیاسی پارٹی سے اور کسی پیش رفت سے امید نہیں ہوگی. میری پاکستان سے امید ہے کہ اللہ کرے کہ پاکستان کی سیاست اور جمہوریت آگے بڑھے, اور پاکستان یقینی جو میرے اور آپ کے سب کے جو ہے بزرگوں کے ایک لہو سے یہ پاکستان بنا تھا اور وجود میں آیا تھا. ویسے بھی غیر جانبدار ہے نا, تو ہماری تو کوشش یہ ہوگی کہ اللہ کرے کہ جو ہمارے جمہوری فورسز ہیں وہ کہیں نہ کہیں بڑھیں. میڈم آپ کی طرف آؤں گا. اگر بات چیت جیسے آپ کہہ رہی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت ہے, وہ اچکزئی صاحب جو کہہ رہے ہیں وہ بارہا کہہ چکے ہیں کہ جی ٹھیک ہے بات کیجیے, مگر آپ نے تھوڑی دیر جو پہلے کہا تھا کہ کچھ لوگ ایسے 50% جو بیچارے جنہوں نے پیراشوٹر تھے, آئے ٹکٹ لیے مزے کیے نکل گئے, اس میں بچے جو ہے پھر کہیں کہ 50%, اس میں بھی آدھے سے زیادہ قیادت جیلوں میں ہیں, چند لوگ بچے. پھر آپ کی پارٹی کی کمان اینڈ کنٹرول سنبھالی آ کے وکلا نے, اب سارا کچھ کمان اینڈ کنٹرول ان کے پاس ہے. ایک تاثر یہ بھی دیا جاتا ہے کہ کوئی گروپ ایسا ہے جو کہ نہیں چاہ رہا کہ خان صاحب باہر آئیں اور ان مذاکرات کو آگے بڑھایا جائے, اور پی ٹی آئی جو ہے ایک جمہوری فورسز کی طرح بیہیویئر کرے اور جمہوری قوتوں سے بیٹھ کے بات کرے. دیکھیں یہاں پہ ابھی تھوڑی دیر پہلے جو وزیر اعظم صاحب کی بات ہو رہی تھی کہ جی غیر مشروط انہوں نے دی ہے, تو غیر مشروط ان کا نہیں ہے. جس طرح ابھی بھائی نے بتایا کہ جی وہ ٹویٹ نہ کریں, ان کے لوگ کوئی بیان نہ دیں, تو آپ مجھے بتائیے ایک آدمی کو آپ 20-20 دن 25-25 دن بالکل ایک اندھیرے میں رکھیں, 8x10 کے کمرے میں وہ رہتے ہیں, سردیوں کے کپڑے نہ پہنچائے جائیں, کتابیں نہ پہنچے, کتابیں مانگتے ہیں, وہ کیا مانگتے ہیں آپ سے بھائی؟ کتابیں تک وہیں پڑی ہوتی ہیں, گرم کپڑے تک وہیں پڑے ہیں. ابھی تک اسلام آباد کی سردی میں امیجن نہیں کر سکتی اس وقت کتنی شدید ہوگی یہ, اور پھر اس کے بعد ٹوٹل اندھیرے میں رکھا جا رہا ہے. 23 گھنٹے وہ اندر کمرے میں رہتے ہیں, 1 گھنٹے کے لیے ان کو باہر نکالا جاتا ہے کہ وہ ایکسرسائز کر لیں تھوڑے بہت یا جو کچھ بھی ہے, اور اس کے بعد پھر آپ یہ دیکھیں کہ ملاقاتیں ان سے نہیں ہو پا رہی, بالکل بند ان کو کر دیا ہے. تو اس کے بعد ان سے کہا جائے کہ آپ بہت اچھے بہت پولائٹ ہو کے ہم سے معافی مانگیں. جی مجھ سے غلطی ہو گئی, مجھ سے کون سی غلطی ہوئی کہ آپ کی اکانومی کو 6.3 پہ پہنچا دیا, آپ کے کارخانے 100% پہ کام کر رہے تھے, آپ کے لوگوں کے لیے آپ نے کیا کچھ نہیں کیا اپنے اتنے چھوٹے سے پیریڈ کے لیے. 3.5 سال ہے اس 78 سال کی زندگی میں, جو کچھ وہ آدمی کر گیا ہے وہ ان لوگوں نے کبھی سوچا نہیں کرنے کے لیے, عوام کے لیے, غریب کے لیے. ہیلتھ کارڈ دیکھ لیں, آج بھی میں دیکھ رہی تھی لوگ رو رہے تھے کس طرح کہ ہیلتھ کارڈ تھا تو ہمارے گھروں میں کتنے آپریشن ہو گئے جو ہم تصور نہیں کر سکتے تھے. تو یہ سب کچھ اس آدمی نے کیا, اس لیے اس کو یہ سزا مل رہی ہے. پھر اس نے کہا کہ میں اپنے ایئرپورٹس نہیں دوں گا, میں اپنے لوگوں کے اوپر ڈرون حملے نہیں کرنے دوں گا. اس کی سزا مل رہی ہے ان کو, سچائی کی سزا مل رہی ہے نا, کرپشن نہیں کرنے دوں گا. جس کو انہوں نے دیکھا کہ ان کی پارٹی میں کوئی کرپشن کر رہا ہے اس کو پکڑ کے غائب کیا انہوں نے بالکل. کہ اس طرح کے لوگوں کے ساتھ ایک آدمی تمام عمر میں ایک آدمی سنسیئر ملا ہے تو اس کو اٹھا کے پھینک دو, کال کوٹری میں ڈال دو, پھر اس کے بعد اس سے ایکسپیکٹ کیا جائے کہ وہ ٹویٹ بھی نہ اس کے چل رہے ہو, کوئی اس کا جو بندہ ہے بیان تک نہ دے رہا ہو, کوئی بات نہ کر رہا ہو, ہاں جی سب کچھ گڈی گڈی چل رہا ہو. جی ان کے لیے کون سی عیاشی ہے جو نہیں ہو رہی مجھے بتائیے. ہر طرف سے ان کے لیے کھل جا سمسم والی چیز ہوئی ہے. کتنے انہوں نے قرضے چڑھا دیے اس ملک کے اوپر, انٹر بینک اور IMF اور اس کے علاوہ دوسرے بینکوں سے, کہ وہ قرضے اتارتے پاکستانی قوم شاید ختم ہو جائے گی اور وہ قرضے نہیں اتریں گے. آج پہ آئیے بک گئی. اب مجھے بتائیں یہ اس طرح بیچ کے قرضے اتریں گے؟ نہیں اتریں گے اس طرح بیچ چلیں یہ آپ نے قرضے بیچ کی کہ آج PI بھی بک گیا نا 135 ارب روپے. جی
تو یہ 75 ارب روپے سال کا خسارہ رک گیا سمجھ۔ ہاں یہ ہے کہ 75 ارب روپے اور 7% جو ہے سینکڑوں جو ہے وہ رقم جو ہے خود پہ رکھیں گے، باقی 75% جو ہے پی آئی پہ لگائیں گے، جو کہ ابھی کی خبر آ رہی تھی۔ تو 92.7% جو ہے وہ حکومت جو بھی خریدے گا نا وہ 92.7% اس 135 بلین کا وہ انویسٹ کرے گا اس میں ایئر لائن میں، یعنی نئے جہاز خریدنے ہیں جو بھی اس میں انویسٹمنٹ کرنی ہے، اور صرف 7.5% حکومت رکھے گی، 75%۔ تو سر بیچنے کا ضرورت ہی کیا تھی پھر؟ یہ تو عجیب ہو گئی کہ بات سمجھ سے باہر ہے۔ نہیں مطلب حکومت پیسے نہیں رکھے گی نا، حکومت ری انویسٹ کر رہی ہے۔ یونیورسٹی کا جس طرح ہوا ہے کہ $190 ملین وہاں سے لے کے وہ شہباز شریف کے ہاتھ میں پکڑا دی گئی، وہ دانش یونیورسٹی بنائیں گے، وہ بہت اچھی ہوگی، لیکن جو جہاں پہ اسلام کی اور دنیا کی تعلیم دی جا رہی تھی وہ بہت بری تھی۔ تو یہ اس طرح کا حساب کتاب ہے، سارا اپنی جیب میں لے کے ایک چلتے طرف ہو دانش یونیورسٹی میں، ایک بات یہ بھی بہت بڑی بات ہے۔ نصرت بھائی صاحب، ایک بات تو یہ بھی ہے، آپ کی طرف سے جو بیانات ابھی میں دیکھ رہا ہوں سامنے آ رہے ہیں میرے، وہ بھی بڑے اہم ہیں۔ کہہ رہے ہیں کہ جی پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ سب سے پہلے یہ پارلیمنٹ جو ہے استعفی دیں اور نئے انتخابات کی جو ہے اعلان کیا جائے، جو کہ ابھی تمام پارٹیاں جو آپ کی بیٹھی مل کے جنہوں نے بات کی، اور بانی پی ٹی آئی کو رہا کیا جائے، پھر ہماری کوئی بات چیت کا جو ہے کہیں نہ کہیں ہم سوچیں گے۔ تو جب اس طرح سے بیانات آئیں، وہاں سے ایسے بیانات آئے، تو یہ مذاکرات تو نہیں ہوئے، پھر یہ کہا جائے کہ سب سے پہلے آپ بانی پی ٹی آئی کہہ رہے ہیں، سوری، عمران خان صاحب کو آپ رہا کریں، اور اس کے بعد پھر باقی جتنی چیزیں ہیں وہ کرنی ہے کریں، نہیں کرنی نہیں کریں، بات چیت کر لیں اس کے بعد، لیکن سب سے پہلے ان کو رہا کریں، اور باقی جتنے سیاسی قیدی ہیں آپ سوچیں۔ 73 ایئرز اولڈ ڈاکٹر یاسمین، کینسر پیشنٹ سروائیور، پھر عمر چیمہ، پھر اس کے علاوہ جو سینیٹرز ہیں 2 ہمارے، سارے 70 سے اوپر کے ہیں، ان کو کس چیز کے ساتھ، یعنی کہ آپ نے ابھی یہ بات کر کے ختم کر دی کہ میاں صاحب جو ہیں اخبار پڑھتے رہیں، بس آپ لوگ بات نہیں کریں گے، میاں صاحب آپ اخبار پڑھتے رہیں۔ دیکھیں آفتاب صاحب، انہوں نے ابھی جو بات کی ہے نا، خان صاحب کو باہر نکالیں، اور ان کو یہ چاہیے تھا جب میاں نواز شریف صاحب کو جیل میں انہوں نے بغیر کسی وجہ سے، اور مریم نواز کو، شہباز شریف صاحب کو، اور ساتھ میں یہ بھی کہتے تھے تو اتار دینا ہے، میں نے یہ کرنا ہے، کھانا گھر سے نہیں آنے دینا، تو اس کو جب یہ سوچ لیتے نا، یہ جو سارا کچھ اس وقت بڑھ کے مارتے ڈاکٹر یاسمین ہوتا ہے، وہ ساری چیزیں اس وقت سوچنی تھی۔ نیا پاکستان بنا رہے تھے تو نیا پاکستان 4 ہفتے کا کیا ہے کہ 4 سال کے لیے ہم نے تو پرانے پاکستان کو بھی بیڑا گرک کیا تھا۔ آپ یہ باتیں نہ کریں، جو آپ لوگوں نے لوٹ کے کھا لیا سارا کا سارا، تو باہر نکالنا تو عدالتوں میں جائیں، عدالتوں میں کیا وزیر اعظم صاحب نے خان صاحب کو جیل سے باہر نکالنا ہے، آپ جائیں نا، آپ جا کے عدالتوں کا آپ وہاں سے جا کے خان صاحب کو بری کروائیں۔ یہ کیا مطلب ہوا جی آپ خان صاحب کو باہر نکالیں؟ خان صاحب کو باہر کس نے نکالنا ہے؟ واجب صاحب نے باہر نکالنا ہے، یا مریم نواز نے نکالنا ہے، یا زرداری صاحب نے باہر نکالنا ہے؟ تو جائیں، جا کے عدالت میں پیش ہوں، جا کے اپنے کیس پیش کریں۔ وہ کہہ رہی ہے کہ ہم نے بھی تو نکالا تھا نا، جس کو آپ نے اندر ڈالا ہے، وہ کہہ رہی ہے کہ یاسمین راشد صاحبہ نے جو ہے میاں صاحب کو باہر بھیجا۔ جی آفتاب صاحب، یہ وہ لوگ ہیں جو سپریم کورٹ کی طرف انگلی اٹھا کے کہتے تھے کہ امپائر کی انگلی اٹھنے والی ہے، یہ اس طرف اشارہ وہ لوگ ہیں جو سپریم کورٹ پہنچ جاتے تھے کہ وہاں کے ساتھ یہ مذاق کرتے تھے۔ جسٹس صاحب کو چھپ کے لوگوں سے بھاگ کے جاتے اپنی جان بچاتے تھے، انگلی اٹھا کے کہتے تھے اپوزیشن میں باتیں کرتے۔ میاں صاحب پھر آتے ہیں اس فیصلے کی گھڑی کی طرف۔ میاں صاحب فیصلے کی گھڑی کی طرف آ رہے ہیں، تو فیصلہ ہوگا کیا سر؟ یہ کیسے فیصلہ ہوگا؟ اب پاکستان تحریک انصاف کے اگر مذاکرات کی آپ نے دعوت دی ہے، آپ کے وزیر اعظم نے دی ہے، پاکستان کے وزیر اعظم نے، وہ تو کہہ رہے کہ نئے انتخابات کیا جائیں، میڈیا پر جو ہے پابندی ہٹائی جائے، اور نئے جو ہے انتخابات کے ساتھ ساتھ جو قیدی ہیں، سیاسی قیدی، ان کو رہا کیا جائے، اور میڈم خود کہہ رہی ہے کہ بانی پی ٹی آئی کو سب سے پہلے اولن تو پہلے اس کو رہا کریں، تو پھر سوچا جائے گا۔ ان کو رہا کریں تو باقی سارے پھر اندر جائیں گے۔ نہیں، وہ آفتاب صاحب یہ دو آپ مختلف بات کر رہے ہیں۔ ایسا نہیں ہوگا، خان صاحب نہیں بھیجیں گے آپ لوگوں کو جیل میں، فکر نہیں کر رہے ہیں اس بات کو، وہ بہت آگے جا چکے ہیں اس بات سے۔
مجھے اور مغیری صاحب کو کیوں بھیجیں گے, ہم تو ویسے نیوٹرل ہیں. نہیں مطلب جو بھی ہیں لوگ جن کو خطرہ ہے کسی آپ کو کو نہیں اپنا بھیجیں خوف گے. کیوں ہے اکمل صاحب, آپ کو اپنا پاکستان خوف؟ سنبھالنا ہے, سر میں نیوٹرل ہوں, میں سنبھالنا ہے, اس کی اکانومی بہتر کرنی ہے, باقی سر تمام پھر بانی پی ٹی آئی کا وہ لفظ یاد آ رہا ہے کہ نیوٹرل کون ہوتا ہے؟ جانور. چیزیں وہ نیوٹرل, میں نے نیوٹرل نہیں کہا. تو آپ جانور ہیں, میں آنیئر کہہ رہا ہوں. میں نے کہا ہے کہ وہ کسی سے کوئی بدلہ نہیں لیں گے, وہ صرف پاکستان کی اکانومی کو بہتر کریں گے بس. اس وقت سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے سیاسی حالات بہتر ہو, اکانومی بہتر ہو, اس کے علاوہ میاں کچھ صاحب نہیں چاہیے. فائنل اپ کی طرف جا رہا ہوں. یہ بڑی اچھی بات آپ نے کی ہے, میاں صاحب اسی طرح ہی ہونا چاہیے یہ, لیکن یہ کس طریقے سے ہونا چاہیے؟ اب مسئلہ یہاں پہ یہ ہے کہ آپ خان صاحب کے علاوہ باہر پوری پی ٹی آئی خان صاحب کے ارد گرد گھوم رہی ہے. سر آپ بھی تو نواز شریف کے ارد PTI گرد گھومتے تھے, وہ زرداری کے سامنے ارد گرد گھومتے تھے, اور یہی تو ہے, قیادت تو یہی ہوتی ہے نا. کس کے گھومے؟ اور کس کے ارد نہیں, گرد جائیں یہ بھائی؟ بات نہیں ہے, لیڈر وہی یہ ہے. دیکھیں, جتنے بات مرضی یہ آ ہے جائیں کہ شیخ افضل صرف مرمت یہ جیسے. بات کرنی, صرف یہ بات کرنی کہ خان صاحب کو رہا کریں, خان صاحب کو وزیر اعظم صاحب جیل سے باہر نکالیں, یہ ان کی بات غلط ہے. یہ بالکل اپوزیشن میں بیٹھے ہوئے ہیں, پارلیمنٹ کے اندر موجود ہے, تو پارلیمنٹ کے اندر آپ کے یہ نواز اگر یہ شریف کو نہیں موجود بھیجا ہے تھا باہر علاج کے لیے یہ 4 ایک ہفتوں کے لیے؟ اپوزیشن کا رول ادا کریں. بات واپس آئے وہ. بالکل. اخونزادہ چٹان صاحب, اس بیچ میں وائنڈ اپ کی طرف جا رہا ہوں. اخونزادہ چٹان, آپ اگر فیصلہ کریں تو کیا فیصلہ بن سکتا ہے سر؟ یہ کہیں گے ہمیں حکومت دے دو. دیکھیے جی, اب یہ وہ پی ٹی آئی ہے جو بار بار کہتے تھے کہ نارو نہیں دیں گے, جی بار بار کہتے تھے کہ سب کے ساتھ ایک جیسا سلوک ہونا چاہیے, لیکن آپ لیلان یہ لوگ نارو مانگ رہے ہیں کہ خان صاحب کو چھوڑ دے. بھائی کیسے چھوڑ دے؟ نواز شریف بھی گیا تھا تو عدالت کے کہنے پہ باہر گیا تھا, جی اس طرح نہیں گیا تھا کہ آپ لوگوں نے ہاتھ سے اٹھا کے اور اس میں جہاز میں بیٹھا کے اور باہر بھیج دیا تھا. اور لمبا پروسیس ہوا تھا جس میں ڈاکٹرز, مختلف قسم کے ڈاکٹرز کی رپورٹس آ گئے تھے. دوسری بات یہ کہ ہمیشہ یہ لوگ کہتے تھے کہ ایک پاکستان ہونا چاہیے, 2 پاکستان نہیں ہونا چاہیے. ایک ہی ہونا چاہیے. لیکن ابھی تک ان لوگوں نے اوروں کو تو چھوڑ دے, اور لوگوں کو تو چھوڑ دے کہ قیدیوں پہ جیل میں کیا گزر رہی ہے, قیدیوں کے ساتھ کیسا رویہ رکھا گیا ہے, وہ بھی پاکستانی ہے. دوسرے لوگ جو جیلوں میں ہیں ان کو تو چھوڑ دے. پی ٹی آئی کی جو لوگ ہیں ان کی بھی ابھی تک ان لوگوں نے کبھی بات نہیں کی, کبھی شاہ محمود قریشی صاحب کا نام نہیں لیا, کبھی اپنے دوسرے جو ورکرز ہیں اس کا نام نہیں لیا, صرف ایک ہی نام لیتے ہیں اور وہ ہے خان صاحب. میں تو کہتا ہوں کہ پی ٹی آئی اگر مخلص ہے, وہ چاہتے ہیں کہ سیاسی انتقام اس ملک میں ختم ہو جائے, تو سیاستدانوں کے ساتھ بیٹھ کے اور ہم ایک اس طرح کا ادارہ بنائے جو وہ جج, جرنل, جرنلسٹ ہر ایک کا احتساب کرے. کسی نے کوئی جرم کیا ہے وہ, مگر ایسا ہوگا نہیں سر پاکستان میں. یہ کوئی آپ کو تیسرا پاکستان بنانا پڑے گا, نہ پرانے پاکستان میں ہوا نہ نئے پاکستان میں ہوا. اخونزادہ چٹان صاحب بہت شکریہ, سابق رکن قومی اسمبلی پاکستان پیپلز پارٹی. اس کے ساتھ ساتھ میاں صاحب آپ کا بہت شکریہ, سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نون. نصرت وائز صاحبہ سابق رکن قومی اسمبلی پاکستان تحریک انصاف, اور محمد اکمل صاحب سینئر تجزیہ نگار. آج ایک آسو گال کہی سے فیلڈ مارشل عاصم منیر خاص طور سے پاکستان جی موجودہ صورتحال, سیاسی صورتحال وزیر اعظم کے طرفوں ایک بیہر پی ٹی آئی کے آج یعنی کہ دعوت ॻाल्हियुनि जी, पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ लॻे कोन पियो त ॻाल्हियुनि लाइ तयारु आहे. उहा जेका ज़िद ते अड़ियल आहे त पहिरियां बानी पी टी आई खे रिहा कयो, उन खां पोइ ॻाल्हियूं थी सघंदियूं. उहो मौजूदा हुकूमत जी जेका असेंबली आहे उनखे टोड़ियो वञे, पोइ ॻाल्हियूं थींदियूं, यानी कि ॻाल्हियूं करण लाइ तयारु ई न आहे. सुभाणे ताईं आफ्ताब मोगरी खे इजाज़त ॾींदा. अल्लाह हाफ़िज़.